अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे भाइयों, आज एक मैं इशू के ऊपर बात करूंगा। अब वॉइस ऑफ हज़ारा ने अपने पेज के ऊपर एक न्यूज़ दी हुई है कि एक छोटा सा बच्चा है और वो नर्सेज और सिक्योरिटी की गफलत की वजह से और डॉक्टरों की गफलत की वजह से उसकी वफ़ात हो चुकी है। तो इस इशू के बारे में मैं ज़रा आप लोगों को मुकम्मल डिटेल बताने की कोशिश करूंगा। पहली बात तो ये है कि ये हादसा जो है वो गायनी ए वार्ड में होता है। मामलात को जिस तरह होते हैं कि एक पेशेंट होती है जो प्लेसेंटल एब्रप्शन के साथ आती है, तो उसको जो है वो डायरेक्ट एडमिट कर दिया जाता है और उसका सी सेक्शन हो जाता है। अब बच्चा, उसका बेबी डिलीवर हो जाता है। अब डिलीवरी के बाद उस बच्चे को जो है वो नर्सरी लेकर जाया जाता है। तो नर्सरी में जो मौजूद डॉक्टर होता है वो उसका मुकम्मल चेकअप करता है और उसको जो है वो वापस भेज देता है कि बच्चा जो है वो ठीक है माशाल्लाह से, और उसको अपनी माँ को दे दिया जाए। अब ये तकरीबन कोई रात के 4 बजे ये मतलब उसका ऑपरेशन होता है और बच्चे को जो है वो माँ के हवाले कर दिया जाता है। अब बच्चा जो है वो ऊपर 8 बजे मतलब ये है कि ऊपर वार्ड में आता है, तो तकरीबन 8 बजे के करीब जो गायनी ए वार्ड में जितने भी अटेंडेंट्स हैं उन सबको निकाल दिया जाता है और माँ के साथ अपना बच्चा मौजूद होता है। इसके बीच में क्या होता है कि तकरीबन कोई 1:30 बजे के करीब जो है वो बच्चे की वफ़ात हो जाती है। और जब उनके अटेंडेंट्स ऊपर आते हैं तो एक किस्म का कुल गुब्बारा शुरू हो जाता है कि ये क्या हुआ है। तो फ़ौरन उसको जो है वो बच्चे के चेकअप के लिए उसको नर्सरी भेजा जाता है। तो वहाँ पर जो मौजूद डॉक्टर्स होते हैं वो उसका फ़ौरन चेकअप करते हैं, लेकिन बहरहाल ना उसकी कोई पल्स होती है, ना हार्ट होता है, ना कोई उसकी रिस्पायरेशन होती है, लेकिन फिर भी वो अपने तौर पे उसकी सीपीआर करते हैं और उसको ऑक्सीजन वगैरह और एम्बो बैगिंग वगैरह सारा कुछ करते हैं। लेकिन उसके बावजूद वो जो बच्चा जो होता है उसकी वफ़ात हो जाती है। तो इस पर वो अटेंडेंट जो है ना वो हाइपर हो जाते हैं। पहले तो मैं बताता हूँ क्यों हाइपर होते हैं, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि ऐसा होता है कि वहाँ पर जो सिक्योरिटी गार्ड होते हैं तो उनके साथ उनकी तू तू मैं हो जाती है और उसकी वजह से वो अटेंडेंट उसके हाइपर हो जाते हैं। तो अटेंडेंट ये मौक़िफ़ इख्तियार कर लेते हैं कि यार ये सिक्योरिटी एहलकार या नर्सेज जो है इसकी कसूरवार हैं, और एफआईआर इन दोनों नर्सेज और जो सिक्योरिटी एहलकार होते हैं इन दोनों के खिलाफ दर्ज की जाती है एफआईआर। उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जाता है कि इस बच्चे को जो चूंकि जो है वो दूध नहीं दिया गया तो इसकी वजह से जो है वो बच्चे की वफ़ात हो गई है। तो इसमें यहाँ पर मैं ये बात कहता चलूँ कि अटेंडेंट इस बात को खुद मानते हैं कि हम लोगों ने अपने बच्चे के लिए जो है वो दूध लाया था। तो जब दूध उन लोगों ने दे दिया है तो जब उनसे मैंने ये सवाल पूछा कि वो दूध का जो है आपके पास वो पैकेट है सही सलामत, तो उसने कहा हमारे पास तो सही सलामत नहीं है। तो मैंने कहा ये आप फिर कैसे सस्पेक्ट कर सकते हैं कि वो जो डब्बा है दूध का वो बच्चे को नहीं पिलाया गया। तो उसके ऊपर भी जो है वो खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। अब उनकी जो माँ होती है, आपको तो पता है कि जब बच्चा पैदा हो जाता है तो हम माँ को कहते हैं कि आप इसको अपना दूध पिलाती रहें। तो ये तो माँ की भी जिम्मेदारी बनती थी कि वो अपने बच्चे को खुद दूध पिलाती। और दूसरा ये था कि उनके साथ जो चैम्बर है, आपको पता है कि यहाँ पर एक कमरे वाला सिस्टम नहीं है कि एक कमरे में एक औरत अगर अकेले रह जाए और नींद बेहोशी की हालत हो। अब नींद बेहोशी का क्या मतलब है, मैं तो इसके पर बड़ा हैरान हो गया हूँ कि अगर एक औरत का आपको पता है कि जिए उसको मिल जाए और वो उससे रिकवर हो जाए तो उसके बाद तो बिल्कुल ही ठीक सही सलामत होती है। और ये हादसा तो दिन के तकरीबन कोई 1 बजे के करीब होता है और ऑपरेशन उसका सुबह 4 बजे होता है। अगर उस वक़्त से आप चलो ये भी शुमार कर लो कि उसकी माँ आराम कर रही थी, तो 10, 11, 12 बजे तो उसकी माँ उठ जाएगी ना, कि नहीं अब पूरा दिन ही सोती रहेगी। तो इस तरह तो हो नहीं सकता है। तो मेनली जो है इसमें मैंने अटेंडेंट से भी बात की है और उनके साथ मैं मिला हूँ। तो उन लोगों का ये मौक़िफ़ था कि हमें सिक्योरिटी एहलकारों से गिला है, क्योंकि उनकी और इन अटेंडेंट की आपस में जो है वो लड़ाई एक कह सकते हैं या तू मैं और कुछ ऐसा जुमला जो है वो सिक्योरिटी एहलकारों ने अदा किया, जिसकी वजह से वो बार बार वो जो है ना वो जुमला कह रहे हैं कि यार ये जुमला हमें बुरा लगा। तो यहाँ पर मैं सबको ये बात कहना चाहूँगा, ख़ुसूसन हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, कि खुदारा जो है आप इस मसले को देखें, इस मसले को आप जो है हल्के में ना लें। और ख़ुसूसन सोशल मीडिया पर जो है इतनी गेज़ बनी हुई है, इतनी गेज़ बनी हुई है
کہ وہ لوگوں نے اتنا پھیلا دیے اس پوسٹ کو اور آپ کا ہاسپٹل جو ہے وہ بدنام ہوتا جا رہا ہے، اور آپ کے جو اپنا پیج ہے ایوب ٹیچنگ ہاسپٹل، اس میں آپ اپنے نہ ڈاکٹروں کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، نہ نرسز کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، نہ اپنی بات لوگوں تک پہنچا رہے ہیں، اور آپ کا کمپلیکس جو ہے وہ بدنام ہو رہا ہے۔ تو یہ تو اپنی جو ہے وہ جو ہمارا جو سوشل میڈیا سیل ہے جو ہمارے ایوب ٹیچنگ ہاسپٹل کا، وہ بھی بہت زیادہ کمزور ہے۔ یعنی جو آتا ہے بس جھوٹی خبر لگا کے اور کمپلیکس کو بدنام کر کے چلا جاتا ہے۔ اور یہاں پر ایڈمنسٹریشن کو چاہیے تھا کہ اس کے اٹینڈنٹ کے ساتھ ملتے، ان کو کونسل کرتے، ان کو پوری بات کرتے۔ اسی طرح ہمارے جو ڈاکٹرز تھے ان لوگوں نے بھی پوری کوشش کی کہ ان کو جو ہے وہ ساری کی ساری بات سمجھائیں اور اٹینڈنٹ کو کونسل کریں۔ میں نے بھی اپنے طور پہ جو ہے پوری کوشش کی ہے، لیکن ان کا یہ جو ہے وہ ماننا ہے کہ اگر سیکیورٹی اہلکار جو ہے وہ ہمارے پاس آ جائیں اور ہم سے اگر معافی مانگ لیں تو جو ہے وہ بات ختم ہو سکتی ہے۔ تو میں خود جو ہے وہ سیکیورٹی اہلکار سے بھی خود گزارش کرنا چاہوں گا، ایک التجا ہے، ریکویسٹ ہے ان سب کے لیے، ان کو میں فورس نہیں کرنا چاہوں گا کہ اگر ایک بات جو ہے ایک بند ہے اس کا بچہ مر چکا ہے اور وہ کتنا شدید دکھ میں ہے، تو اگر آپ اس سے کوئی معافی مانگ لیں تو اس میں میرے خیال میں عزت نفس میں ہماری کوئی کمی نہیں آ جائے گا۔ حالانکہ میں اپنے طور سے بھی ان اٹینڈنٹ سے معافی مانگنا چاہتا ہوں کہ یار اتنا بڑا حادثہ ان کے ساتھ ہو گیا ہے، انسان ہے، حادثات تو ہوتے رہتے ہیں۔ جو اس بچے کی ڈیتھ ہے وہ او پی ڈی کی جو بعد میں وہ گئے ان چیک اپ کے لیے، او پی ڈی کی پرچی جو ہے اس کی میں شاید امیج اوپر لگا دوں، اوریجنل تو نہ ہو، ایک فوٹوگراف سی میں نے فوٹوگراف سے فوٹوگراف لی ہے، تو اس میں اس کو جو ڈیتھ ہوئی ہے بچے کی، میں ڈاکٹروں کے لیے بتانا چاہتا ہوں کہ وہ سڈن انفیکٹ ڈیتھ سنڈروم ہے، اس کی وجہ سے اس کی جو ہے وہ ڈیتھ ہوئی ہے۔ تو یہ بات ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اچانک بچوں کی یوں وفات ہو سکتی ہے، اور جو پلیسنٹل ایبرپشن کے ساتھ جو بچہ جو ہوتا ہے اس کی جو پیدائش ہوتی ہے سی سیکشن کے ذریعے، تو اس میں بھی کافی چانسز ہوتے ہیں، ہائی جو ہے وہ موٹیلٹی ریٹ ہوتا ہے۔ تو یہ بات ہے کہ ہائی رسک پریگننسی تھی، اور اسی طرح جو ہے وہ اگر بچے کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو اس پر میں خود بھی بہت زیادہ دکھ ہے، مجھے افسوس ہے کہ اس طرح واقعہ ہوا ہے۔ تو آئندہ جو ہے اس واقعے کے لیے ہمیں ذہنی طور پہ تیار ہونا چاہیے۔ اور یہاں پر یہ بات کہتا رہوں کہ وہاں پر وہ عورت اکیلی نہیں تھی بلکہ اس کے ساتھ اور بھی عورتیں موجود تھیں، ان سے بھی میں نے بات کرنے کی کوشش کی ہے، تو ان کا بھی یہی ماننا تھا کہ بھائی اس بچہ اس کا بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، لیکن اچانک سے جو ہے وہ جو ہے نا اچانک سے چپ ہوا ہے۔ جب سب نے اس کو چیک کیے تو اس کی وفات ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر بھی موجود تھا ڈیوٹی پہ، نرسز بھی موجود تھی، سیکیورٹی اہلکار بھی تھے، ساری عورتیں موجود تھی، اس کی ماں بھی موجود تھی۔ لیکن یہ ہے کہ اب بچے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس میں تو یہ تو اللہ کی طرف سے ہے نا، اس میں کوئی ہم تو یہ نہیں کر سکتے کہ مرے ہوئے بچے کو زندہ کر دیں۔ تو اسی لیے جو ہے میں اپنی ایڈمنسٹریشن سے خصوصی طور پہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ جو ہے یہ خصوصاً پیشنٹس کے ساتھ اس طرح ڈیل کریں۔ اب دیکھو ان لوگوں نے ایف آئی آر بھی درج کر دی ہے اور اتنا آگے تک بات چلی گئی، اور اتنا زیادہ میڈیا نے اس کو اچھالا ہوا ہے اور سارے کمپلیکس کو بدنام کر کے رکھ دیتے ہیں۔ تو اسی لیے میں اس تمام جو ہے اپنے اہلکاروں سے درخواست کرنا چاہوں گا کہ یہ بڑا نازک موقع ہوتا ہے، اس میں آپ کو اکثر کوشش کریں کہ اس طرح کے الفاظ ہوں آپ کے کہ وہ جو ہے سمپیتھیٹک ہوں، یا ان کو آپ جو ہے تسلی وغیرہ دیں اور ان کو جو ہے ریلیکس کرنے کی کوشش کریں۔ اور اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جائے تو فوراً اسی وقت ہی اس کی معافی مانگ لیں، تو اس میں جو ہے نا سب کو جو ہے نا وہ بہتری ہو جائے گی۔ تو انشاءاللہ اسی طرح آپ لوگوں کے لیے میں ویڈیو بناتا رہوں گا، پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔